अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। इरशाद साहब कहते हैं, मुल्तान से हैं, कहते हैं मेरे अब्बू ने मेरी बहन की शादी वट्टे सट्टे में कर दी थी। जब वो नाबालिग थी, अब वो बालिग हो गई है और कह रही है कि मैंने उधर शादी नहीं करनी, लड़के वालों से हमने तलाक़ देने का कहा है लेकिन वो तलाक़ भी नहीं दे रहा और लड़की बिल्कुल राज़ी नहीं है। तो क्या अब हम अदालत से खुला ले सकते हैं? लड़के वालों को हमने पैसे की भी ऑफ़र की है लेकिन वो नहीं मान रहे और कह रहे हैं कि अदालत हमें बुलाएगी तब भी हम नहीं आएंगे। तो क्या अदालत के ज़रिए से हम खुला ले सकते हैं? देखें, अगर नाबालिग बच्ची का निकाह हो गया और इंतज़ार किया कि बालिग होगी तो हम उसकी रुख़्सती करेंगे, ऐसे ही होता है। ज़ाहिर है नाबालिग बच्ची की तो रुख़्सती नहीं की जाती और बच्ची छोटी है तो उसकी शरअन इजाज़त भी नहीं है रुख़्सती करने की। तो फिर बच्ची अगर बालिग होते ही ये कह दे कि मुझे ये निकाह कबूल नहीं है, तो अगर वालिद के अलावा किसी ने निकाह कराया हो तो उसको हक़ है। लेकिन अगर वालिद ने कराया तो चूँकि वालिद से बेहतर बेटी के लिए कोई भी नहीं सोच सकता, तो फिर वालिद का किया हुआ निकाह ख़त्म नहीं किया जा सकता जब तक कि ये साबित ना हो जाए कि बाप ने इस निकाह में वाज़ेह तौर पर बेटी के मफाद को क़ुरबान किया है। जैसे बाज़ लोग अपनी बेटियां बेच देते हैं पैसे लेके, छोटी छोटी बच्चियों का बुढ़े बुढ़ों से निकाह कर देते हैं, तो वो तो निकाह ही शरन का लदम होगा, क्योंकि उसकी वजह यह है कि उसमें बाप ने बेटी का फ़ायदा नहीं देखा, अपना फ़ायदा देखा है। अगर इस निकाह में बाप ने बेटी ही का फ़ायदा देखा था, वट्टा सट्टा फ़ी नफ्सी ही जायज़ है, बशर्ते के दोनों तरफ महर हो, दोनों तरफ अलग अलग महर हो। लेकिन अब सोसाइटी में इसके नुकसानात भी हैं, लेकिन वो यकीनी नुकसानात नहीं हैं। तो बाप ने अगर बेटी का निकाह किया था और बेटी के मफाद को सामने रख कर, उसके फ्यूचर को सामने रख कर फ़ैसला किया था, तो फिर बच्ची के पास ये हक़ नहीं है कि वो इस निकाह को ख़त्म करे। अब अगर वो नहीं शौहर के पास जाना चाहती किसी भी वजह से, वो तो कोई भी खातून कभी भी हो सकता है कि शौहर के पास ना जाना चाहे, हो सकता है वो 5 साल के बाद कहती मैं नहीं रहना चाहती, तो कोई भी खातून, उसके लिए फिर शरीयत ने खुला का रास्ता रखा है। और खुला क्या है कुरान ने बयान कर दिया सूरह बकरा में। इस पर मेरा पूरा एक बयान भी है, क्लिप है, रिकॉर्ड है, वो आप सुन सकते हैं पूरे दलाइल के साथ, कि अगर मियाँ बीवी नहीं रह सकते, यानी बीवी चाहती है शौहर से अलहदगी, फ़ला जुनाह अलैहिमा फ़ी मफ़्तदत भी, तो शौहर को राज़ी किया जाए कि वो महर ले ले या और भी मज़ीद कुछ रकम लेके इसको छोड़ दे। और ये काम शौहर अगर ख़ुद से ना कर रहा हो तो कोर्ट का सहारा लिया जा सकता है, क्योंकि कोर्ट के नोटिस को और कोर्ट की बात को शौहर सीरियस लेगा कि भाई वाकई मेरी वाइफ जो है अलहदगी नहीं चाहती है, और कोर्ट से ये तहफ़्फ़ुज़ भी होगा कि जो पैसे मैंने मुतय्यन किए वो मुझे मिल जाएंगे। इसलिए शरीयत ने इसमें कोर्ट में जाने का हुक्म दिया खुला में, वरना खुला खुद से भी हो सकता है, कोर्ट में जाए बगैर। अब आपने कहा कि लड़के से मुतालबा किया, वो 2 बातें कर रहा है। नंबर 1 ये कि मैं खुला नहीं दूंगा, मैं ना महर वापस दूंगा ना मैं खुला दूंगा। नंबर 2, मैं कोर्ट भी नहीं जाऊंगा। तो फिर शरीयत का हुक्म यही है कि लड़की की रुखसती कर दी जाए और उसको मोहब्बत से समझाया जाए कि देखो सारे मर्द एक जैसे नहीं होते और 100% चाहते हैं अपनी दुनिया में पूरी नहीं होती। वैसे भी बच्चियाँ नासमझ होती हैं, ये किसी और के पास जाए, पता नहीं वो क्या क्या करे इसके साथ मामला। बाप 99%, यानी बाप के फ़ैसले में गलती का इम्कान कम है और कम उम्र बच्ची के फ़ैसले में गलती का इम्कान ज़्यादा है। तो इसलिए बाप के फ़ैसले को जब हो चुका है तो अब उसको मान लेना चाहिए। मैं बापों को तरगीब नहीं दे रहा कि नाबालिग बच्ची का निकाह कर दिया करें, ये एक अलग बहस है कि करना चाहिए कि नहीं चाहिए। अब एक काम हो गया है, एक तो ना हुआ होता ना तो फिर तो हम मना करते बाप को, भाई क्यों निकाह कर रहे हो आप एक कम उम्र बच्ची का। लेकिन अब ये काम हो गया है तो फिर उसमें देखा जाए कि अगर उस लड़के में कोई बड़ी ख़राबी नहीं है, कोई वाज़े ख़राबी नहीं है उसमें, नॉर्मल एक जैसे लड़के होते हैं इसी तरह है, तो फिर बच्ची को मोहब्बत से समझाया जाए कि भाई आप रुखसती पे आमादा हो। और अगर उस लड़के में कोई ख़राबी है जिसकी वजह से बच्ची कह रही है कि नहीं ये ठीक नहीं है, तो फिर उस ख़राबी को लिख के भेजा जाए क्या ख़राबी है। बाज़ ख़राबियाँ ऐसी होती हैं कि जिनमें कोर्ट अगर खुला दे दे तो वो खुला कंसीडर होता है, चाहे शौहर उस पर राज़ी हो या ना हो। तो बेहतर ये है कि उस लड़के के हालात लिख के दारुल उलूम कोरंगी या जामिअतुर रशीद भेज दिए जाएँ, या हमारे पास यहाँ दारुल इफ्ता वल इरशाद मेरे एड्रेस पे भेज दिए जाएँ। मुफ्ती तारिक मसूद, जामे मस्जिद अल फलाहिया, सेक्टर 10 नॉर्थ कराची, इस एड्रेस पे पोस्ट कर दें और उसमें जो शौहर के पूरे हालात, उसका फ़ोन नंबर, ताकि हम उससे भी तो पूछ सकें ना कि क्रॉस क्वेश्चन करके कि वाकई जो इल्ज़ामात तुम पे लगाए जा रहे हैं तुम में हैं या नहीं है। तो अगर वाकई ये साबित हो जाता है कि ये लड़का सही नहीं है, लड़की के जोड़ का नहीं है, इसका बेसिक नान नफ़क़ा अदा नहीं कर रहा, या इसको कुछ वैलिड रीज़न्स होती हैं, तो फिर उसमें हम तरीक़ा बता देंगे भाई किस तरह से कोर्ट में केस फ़ाइल करें, जिस तरह से कि उस तरह फ़ाइल करने से वो वाकई शरई खुला हो जाएगा।
لیکن اگر لڑکے میں کوئی خرابی نہیں ہے تو پھر بہر صورت لڑکے ہی سے طلاق لینی پڑے گی، ادروائز کورٹ کا خلا پھر ایسی صورت میں وہ کل عدم شمار ہوگا شرعی طور پر، تو یہ نکاح ختم نہیں ہوگا۔ لیکن والدین کو چاہیے اس طرح نہ کیا کریں۔ نابالغ بچی کا نکاح باپ اگر کر دے ہو تو جاتا ہے، لیکن شریعت میں یہ حوصلہ افزائی والا عمل نہیں ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے جب شریعت میں اس کی حوصلہ افزائی نہیں ہے تو شریعت نے اس کی اجازت کیوں دی؟ اجازت بہت ساری وجوہات کی بیس پہ دی گئی ہے۔ وجہ اس کی ہے کہ اسلام قیامت تک کے لیے آیا ہے، ہر وقت ملکی حالات ایک جیسے نہیں رہتے، بعض دفعہ جنگوں میں شکست ہو جاتی ہے، بعض دفعہ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، بعض دفعہ باپ کو ڈر ہوتا ہے کہ یہ رشتہ میرے ہاتھ سے نکل گیا تو مجھے ایسا رشتہ ملے گا نہیں کبھی بھی، تو اس لیے وہ لڑکی کی بلوغت کا انتظار نہیں کرتا، تو اس لیے وہ نکاح کر دیتا ہے کہ بھئی چلو رخصتی بعد میں کر دیں گے، لیکن ابھی اس کے نام تو کر دو لڑکی۔ تو بیسیوں قسم کی جب انسان پریکٹیکل لائف میں آتا ہے تو پتہ چلتا ہے۔ تو جب تک ایسی شدید مجبوری نہ ہو تو نابالغ بچی کا نکاح یہ نہیں کرنا چاہیے، اور یہ شریعت میں اس کی ترغیب نہیں ہے۔ نبی نے بالغ ہونے کے بعد نکاح کی ترغیب دی ہے۔ اور پھر بعض علاقوں میں تو ظلم بھی ہوتا ہے بچیوں کے ساتھ، بوڑھے آدمیوں سے ان کی شادیاں پیسے لے کے کر دی جاتی ہیں، تو ایسا نکاح تو شریعت میں کل عدم ہوگا، منعقد ہی نہیں ہوگا۔ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے کے لیے بہتر کتاب کون سی ہے؟ دو کتابیں اچھی ہیں، ایک الرحیق المختوم ہے اہل حدیث عالم کی، بڑی شاندار کتاب ہے، اور ایک سیرت مصطفیٰ کے نام سے، یہ دونوں کتابیں، یہ دوسری ایک دیوبندی عالم کی ہے مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ تعالی، اور دوسری کتاب الرحیق المختوم، اس کو ایوارڈ ملا ہے سعودیہ میں، اردو میں ترجمہ بھی ملتا ہے، یہ دونوں میں سے کوئی بھی پڑھ لیں۔ یہ ذرا بڑی ہے، لمبی ہے الرحیق المختوم، دوسری کتابیں مختصر ہیں۔ تو سیرت مصطفیٰ کے نام سے بھی ایک کتاب ہے بہت زبردست، تو غالباً میں نے اسی کتاب کا 2 دفعہ نام لے لیا، سیرت مصطفیٰ، یہ ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ تعالیٰ کی ہے، یہ بھی اچھی کتاب ہے، آپ پڑھ لیں۔ 2 کتابیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، یہ زیادہ بہتر کتابیں ہیں، باقی کتابیں تو بہت ساری ہیں۔ اچھا بھائی، محمد بشیر حیدرآباد سے، حلال روزی حاصل کرنے کے لیے کوئی دعا بتا دیجئے۔ یا رزاقو کثرت سے پڑھا کریں، رات کو تہجد میں اٹھ کے 2 رکعت پڑھ کے اللہ سے دعا مانگیں۔ حدیث میں آتا ہے رات کے آخری حصے میں اللہ آسمان دنیا پہ آتے ہیں اور کہتے ہیں حل من مسترزقین ارزق لہ، کوئی ہے مجھ سے روزی طلب کرنے والا کہ میں اس کو روزی دوں؟ تو بہترین وقت ہے آپ اس میں آئیں، اللہ سے دعا مانگیں۔ تو اسی طرح یا رزاقو پڑھیں، یا حسبی اللہ و نعم الوکیل زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں، تو واللہ خیر الرازقین یہ پڑھ لیا کریں جب موقع ملے۔ تو یہ کچھ وظائف ہیں جن کے پڑھنے سے اللہ سے امید ہے کہ رزق میں برکت ہوگی۔ باقی اصل کام جو اسباب اختیار کرنے کا، اس سے غافل نہ ہو۔ صرف یہ نہیں کہ بستر پہ پڑے پڑے آپ وظیفے پڑھ رہے ہیں، صبح اٹھیں، جاب تلاش کریں، محنت کریں، کوئی ایبیلٹی اپنے اندر پیدا کریں، پڑھائی لکھائی میں دل نہیں لگاتے، پھر جب جاب نہیں ملتی ہے تو پھر وظیفے پڑھتے ہیں، پھر بھی نہیں ملتی تو کہتے ہیں دیکھو ہم نے اللہ کا نام لیا پھر بھی اللہ روزی نہیں دے رہا۔ تو ایک پورا پروسیس ہے روزی کا بھائی، اس سے گزر کے جائیں، پھر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اپنی طرف سے جو کام ہے وہ تو پورا کریں۔ ارباز رسول انڈیا سے، ہماری مسجد میں جو قالین بچھا ہوا ہے ہمیں شک ہے کہ اس کے ڈیزائن میں جانور بنے ہوئے ہیں، تو کیا اس میں نماز پڑھنا جائز ہے؟ شک سے کچھ نہیں ہوتا۔ بہت سے لوگ وہمی ہوتے ہیں، ان کو بادلوں میں نظر آ رہا ہوتا ہے بندر بنا ہوا ہے، اور مسجدوں میں ڈیزائن ایسے ہوتے ہیں جن کو لگ رہا ہوتا ہے بت بنا ہوا ہے، تو یہ شک وک کو چھوڑ دیں آپ، کچھ بھی نہیں ہے، آپ کی مسجد کے کارپیٹ بالکل ٹھیک ہے، نماز پڑھیں تمیز سے اچھے بچوں کی طرح۔ برکت علی بصیر پور سے، کیا وضو کرتے وقت کلمہ پڑھنا ضروری ہے؟ نہیں جی، وضو کی دعا ہے اللہم اغفر لی اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یہ دعا ہے وضو کے بعد کی۔ اگر ہمیں کسی سے محبت ہو لیکن فی الحال گھر میں اس کا ذکر نہیں کر سکتے ہوں تو بغیر گھر والوں کے نکاح کر سکتے ہیں؟ لڑکی کو اس کی باپ کی مرضی کے بغیر نکاح کرنا بہت معیوب حرکت ہے اور اس میں بڑے فسادات ہوتے ہیں۔ ہاں کوئی ایجڈ خاتون ہو، طلاق یافتہ بچوں والی ہو، اس کے گھر والے راضی نہ ہو رہے ہوں تو ایک الگ بات ہے۔ نارمل جو کنواری لڑکیاں ہوتی ہیں، ناسمجھ ہوتی ہیں، ان کو کبھی بھی باپ کی مرضی کے بغیر ان سے نکاح مت کریں، اس سے لڑکیوں کو بڑے نقصانات ہوتے ہیں۔ تو اگر کوئی واقعی کوئی شدید ضرورت ہو، لڑکی وہ ضرورت کسی عالم مفتی کو بیان کرے جا کے کہ بھئی بعض کے باپ ظالم ہوتے ہیں، کہیں کر ہی نہیں رہے ہوتے نکاح ان کا، تو باقاعدہ اپنے بارے میں فتویٰ لے، پھر اس کے بعد یہ کام کرے، یا مشورہ لے لے، فتویٰ نہ بھی لے،
خود سے لڑکیاں اس طرح بھاگ بھاگ کے نکاح کریں گی، بہت زیادہ فساد آتے ہیں، اور لڑکے پھر رکھتے نہیں ہیں، چسکے لے کے چھوڑ دیتے ہیں، ساری زندگی روتی پھرتی ہیں. ہمارے سامنے بہت کیسز آ چکے ہیں ایسے.